अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम अतिका मलिक है और एक बार फिर से आप सबका खुशामदीद है आपके अपने यूट्यूब चैनल आओ सीखें विद आतिका पे। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं क्लास 12 उर्दू की और ये हिस्सा मरसिया का तीसरा चैप्टर है। और अगर आप ओवरऑल देखेंगे, चूंकि मैं आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग सारे चैप्टर्स करा रही हूँ, तो उस लिहाज से ये आपका 30वां चैप्टर है जिसको सफ़ी लखनवी ने लिखा है, जिनका पूरा नाम सैयद अली नकी जैदी है। इन्होंने लिखा है मरसियाए हाली। तो आज हम इस मरसिया की मुकम्मल तशरीह करेंगे ज़रूरी हवालों के साथ और ये भी जानेंगे कि मरसिया किसे कहते हैं, बिल्कुल आसान लफ्ज़ों में। तो अगर आप इसकी पीडीएफ लेना चाहते हैं तो आप मेरे टेलीग्राम चैनल से भी जुड़ सकते हैं, जिसका नाम आओ सीखें विद एके है और इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। तो आप वहां से डायरेक्ट ज्वाइन कर इस पीडीएफ को बिल्कुल फ्री ले सकते हैं। आई होप आपको ये चीज़ें पसंद आए और आपके लिए ये वीडियो यूज़फुल हो। अगर पसंद आए तो आप इसे लाइक करिए और अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें। और जो भी दोस्त आपके इंटर में हैं और उन्होंने ऑप्शनल सब्जेक्ट अगर उर्दू लिया हुआ है तो उन तक इसको शेयर कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। सैयद अली नकी जैदी, तो मैंने इनकी फ़ोटो भी इसी में ऐड कर दी ताकि आपको पता चले कि जो सैयद अली नकी जैदी यानी जिन्हें हम सफ़ी लखनवी के नाम से जानते हैं वो दिखते कैसे थे। अब हम बात करते हैं कि मरसिया कहते किसे हैं, ये किस लफ्ज़ से बना, इसके क्या माने होते हैं। तो देखिए, मरसिया जो है ये अरबी ज़बान का एक लफ्ज़ है रिसा और इसी रिसा से ही हमारा मरसिया बना। और रिसा के लग़वी माने होते हैं रोना या फिर मातम करना। क्या होता है? रोना या फिर मातम करना, ये हमारा रिसा के माने होते हैं और इसी रिसा से हमारा मरसिया बना। तो ये तो रहा इसके लग़वी माने, लेकिन अगर आपसे पूछा जाए कि इसकी डिफिनेशन क्या है यानी इसकी तारीफ क्या है तो आप उसमें क्या लिखेंगे? तो उसमें आप लिखिए कि मरसिया से मुराद वो नज़्म है जिसमें किसी मरने वाले के औसाफ बयान करके, औसाफ यानी कि उसकी खूबियाँ बयान करके उसकी मौत पर रंज व गम का इजहार किया जाए। रंज व गम का इजहार किया जाए यानी कि अफसोस जाहिर किया जाए, तो उसको मरसिया कहते हैं। ऐसी नज़्म को मरसिया कहते हैं। अब हम बात करते हैं ये मरसिया जो इन्होंने लिखा है मरसियाए हाली। और हाँ, आपको यहाँ पर ये चीज़ भी पता होना चाहिए कि एक मरसिया है जिसका नाम है हाली का, क्या है? हाली का मरसियाए गालिब। हाली का मरसियाए गालिब, तो इसको किसने लिखा? तो इसको लिखने वाले हैं अल्ताफ हुसैन हाली। और ये जो हाली का है यानी हाली के इंतकाल पर जो मरसिया लिखा है, ऐसी नज़्म लिखी है जिसमें उनकी मौत पर अफसोस जाहिर हो रहा है, तो इसको लिखने वाले हैं सफ़ी लखनवी। और जो गालिब है, ये गालिब जो थे ये उस्ताद थे अल्ताफ हुसैन हाली के। तो जब गालिब का इंतकाल हुआ तब उनकी मौत पर रंज व गम का इजहार किया था अल्ताफ हुसैन हाली ने, तो उन्होंने एक मरसिया लिखा था। फिर उसके बाद जब हाली का इंतकाल हुआ तो उनकी मौत पर जो मरसिया लिखा है वो थे सफ़ी लखनवी। अब हम बात करते हैं कि इस मरसिया में इन्होंने कहा क्या है, पहले उसको पढ़ते हैं, फिर उसके बाद इसका हवाला और तशरीह करेंगे। तो इस मरसिया में ये कहते हैं, सफ़ी लखनवी लिखते हैं कि इस बज़्म में आके जाने वाला, ये बज़्म जो है, बज़्म के माने होता है महफिल। क्या होता है? महफिल। लेकिन यहाँ इस बज़्म से मुराद क्या लिया गया है? दुनिया को लिया गया है। यहाँ पर क्या लिया गया है कि इस बज़्म में आके जाने वाला यानी इस महफिल में, इस दुनिया की बात वो कर रहे हैं कि इस दुनिया में आके जाने वाला, फिर जाके इधर न आने वाला, खोटों को खरी सुनाने वाला, ऐ कौम तेरा जगाने वाला, खामोश लहद में सो रहा है। ये जो लहद लफ्ज़ आया है इसके माने होता है कब्र। क्या होता है? कब्र, यानी खामोशी से वो कब्र में सो रहे हैं और उसको ज़माना रो रहा है। तो अब आप इसका हवाला पहले लिखिए और हवाला में लिखिए कि ये मरसिया हमारी उर्दू की किताब अदबी सिपारे से लिया गया है। चूँकि इंटर में 2 बुक चलती हैं, एक का नाम है अदब
पारे और दूसरी का नाम है अदबी सिपारे। तो ये जो आपके टॉपिक हैं वो ज़्यादातर आप अगर सिलेबस देखेंगे तो ज़्यादातर जितने टॉपिक हैं वो आपके अदबी सिपारे बुक से ही लिए गए हैं। और अदबी सिपारे में भी 2 बुक आती हैं, एक हिस्सा नज्म का और एक हिस्सा नस्र का। ये हिस्सा नज्म में ही मरसिया है। तो अदबी सिपारे के सबक मरसिया हाली से लिया गया है। इसके तख्लीक यानी कि इसके शायर जो हैं वो हैं सफ़ी लखनवी। अब हम बात करते हैं इसकी तशरीह हमें कैसे करनी है। तो तशरीह में लिखिए कि सफ़ी कहते हैं कि हाली इस बज़्म में आए यानी इस दुनिया में आए और चले गए, ऐसे गए कि फिर लौट कर ना आ सके। क्योंकि जो भी इस दुनिया से एक बार चला जाता है वो फिर लौट कर वापस इस दुनिया में नहीं आता है। वो कौम को अपनी शायरी से बेदार करने वाले और बुरों को नसीहत करने वाले थे, यानी खोटों को खरी सुनाने वाले थे, यानी वो जो बुरे लोग होते थे उनको अच्छी अच्छी नसीहत देते थे। अब वो शख्स अपनी कब्र में खामोश सो रहा है और लोग उसकी याद में आंसू बहा रहे हैं। इसके बाद अगला बंद है और अगले बंद में उन्होंने कहा है कि सुल्तान कलम रो ख्याली अकलीम सुखन का बाब हाली। अकलीम लफ्ज जो आया है, अकलीम के क्या माने होते हैं? तो अकलीम जो है इसके माने होते हैं मुल्क। क्या होता है? मुल्क। सुखन, सुखन यहाँ पर जो लफ्ज आया है सुखन के माने होता है बात या फिर कलाम। तो सुखन का बाब हाली, बेमिसल मिसाल बेमिसाली, शमसुल उलमा जनाब हाली। ये जो शम्स आया है, शम्स कहते हैं सूरज को, शमसुल उलमा जनाब हाली, जी इज्जत व ख्वाजा ग्रामी। ये जो लफ्ज ख्वाजा आया है, ख्वाजा कहते हैं आका को। किसको? आका को। अल्ताफ हुसैन नाम नामी। तो इसकी आप तशरीह करिए, चूंकि हवाला पहले जैसे ही रहेगा लेकिन तशरीह अलग रहेगी। तो तशरीह में आप लिखिए कि सफ़ी कहते हैं कि हाली ख्याल की मुमलिकत के सुल्तान और अशआर की सल्तनत के बुलंद बाब थे। गो कि शमसुल उलमा उनका खिताब था, मगर दर हकीकत वो आलिमों में बेमिसल थे। वो साहिब इज्जत थे, उनका नाम अल्ताफ हुसैन हाली था। इसके बाद अगला बंद है और अगले बंद में इन्होंने कहा है कि किस बहर सुखन से आ गया नाम। बहर जो है, इस बहर के क्या माने होते हैं? तो बहर कहते हैं समंदर को। किस बहर सुखन, सुखन के माने तो होता है बात या फिर आप इसको कलाम भी लिख सकते हैं, कलाम या फिर बात, बात एक ही होती है। तो किस बहर सुखन से का आ गया नाम, बेताब है मदो जज्र इस्लाम। ये जो मदो जज्र इस्लाम है इसको अल्ताफ हुसैन हाली ने ही लिखा है। मदो जज्र इस्लाम या फिर इसका एक और नाम है मुसद्दस हाली। क्या है? मुसद्दस हाली। तो यहाँ पर इनका नाम साथ में लिखा रहता है तो आप इसको समझ सकते हैं। इसलिए एग्जाम में अगर आपसे पूछा जाता है तो ये पूछा जाता है कि मदो जज्र इस्लाम, इसके जो तख्लीक हैं वो कौन हैं? तो आप बताइए कि इसके तख्लीक अल्ताफ हुसैन हाली हैं, क्योंकि इसका दूसरा नाम मुसद्दस हाली ही है। इसके बाद अगले शेर है, उसमें इन्होंने कहा है कि वो नज्म मुसद्दस एजद अंजाम, अब्र बारा गुहर की रेजिश आम। अब्र बारा किसे कहते हैं? इसको कट करूं, हाँ, तो यहाँ पर अब्र बारा आया है। अब्र बारा किसे कहते हैं? तो अब्र बारा कहते हैं बरसने वाला बादल। किसको? बरसने वाला बादल को अब्र बारा कहते हैं। अब्र बारा गुहर की रेजिश आम। गुहर यानी कि मोती और रेजिश माने क्या होता है? गिरना या फिर झड़ना। राय नजर सुखन दरी की, सूखी हुई खेतियां हरी की। तो इसकी आप तशरीह करिए और तशरीह में लिखिए कि सफ़ी कहते हैं कि ये किस सुखन गो का नाम जबान पर आ गया कि इस्लाम का मदो जज्र बेचैन हो गया। उनकी नज्म मुसद्दस क्या है, मानो खुदा ने अब्रबारा से गौहर बरसाए हैं। अब्रबारा यानी कि बरसने वाले बादल से मोती बरसाए हैं। गौहर के माने होते ही मोती हैं। उन्होंने बहुत सारी रातों को जाग कर कौमी दर्द को अशआर की लड़ी में इस तरह पिरोया कि मानो अल्लाह के फजल से सूखी खेतियां हरी हो गई हों।
اس کے بعد اگلا بند ہے اور اگلے بند میں انہوں نے کہا ہے کہ سنجیدہ کلام نغمے راز اندو بربائے تبا ناساز. تبا کے معنی ہوتا ہے طبیعت یا پھر فطرت بھی آپ کہہ سکتے ہیں اس کو فطرت. تو اندوئے ربائے تبے ناساز سیدھا سادھا وہ اس کا انداز تھا سحر جلال. سحر کے معنی ہوتا ہے صبح. کیا ہوتا ہے؟ صبح. تو تھا سحر جلال بلکہ اعجاز پھونکی وہ سخن میں ایک نئی روح. سخن یعنی اپنے بات میں اپنے کلام میں ایک نئی روح پھونکی. زندہ ہوئے پھر قلوب مذبوح. یہ جو قلوب آیا ہے لفظ اس قلوب کے یہ قلوب جمع ہے. اس کا واحد ہوتا ہے قلب. کیا ہوتا ہے؟ قلب. اور اس قلب کے معنی ہوتے ہیں دل. قلب کے معنی ہوتا ہے دل. تو یہاں پر دل کی بات ہو رہی ہے. زندہ ہوئے پھر قلوب مذبوح. تو اس کی آپ تشریح کریے اور تشریح میں لکھیے کہ صفی کہتے ہیں کہ الطاف حسین حالی کا کلام سنجیدہ اور زوال پذیر قوم کو بیدار کرنے کے بھید اپنے اندر سمائے ہوئے ہیں. ان کا انداز سادہ تھا مگر لوگوں کے دلوں پر اثر انداز ہوتا تھا. انہوں نے شاعری کو فرسودہ روایات سے پاک کر کے ایک نیا انداز دیا. اس کے بعد اگلا بند ہے اور اگلے بند میں انہوں نے کہا ہے کہ مرحوم تھے یادگار غالب. کہ جو یادگار غالب ہے یہ تصنیف بھی حالی نے ہی لکھا ہے. الطاف حسین حالی کی ہی تصنیف ہے یادگار غالب. اس کے علاوہ انہوں نے 2 اور تصنیف لکھی ہے. یہ ایک بک ہے. تو 2 بک اور ہیں جو کافی مشہور ہیں. ایک ہے حیات سعدی. کیا ہے؟ حیات سعدی. تو اس کو لکھنے والے بھی حالی ہی ہیں. حیات سعدی جس میں انہوں نے سعدی رحمت اللہ علیہ کے بارے میں لکھا ہے. ان کی یاد میں لکھا ہے. ان کی سوانح عمری لکھی ہے اور انہوں نے کیا کیا ہے اس کے بارے میں ایک بک لکھی ہے. تو حیات سعدی. اس کے علاوہ ایک اور بک ہے جو کافی مشہور ہے جس کا نام ہے حیات جاوید. کیا ہے؟ حیات جاوید. تو یہ 3 بک ہیں جس کو الطاف حسین حالی نے ہی لکھا ہے. اس کے بعد اگلا مصرع ہے جس میں انہوں نے کہا ہے کہ تلمیذ وفا شعر غالب. تلمیذ کسے کہتے ہیں یہاں پر یہ بھی سمجھیے. تو تلمیذ کے معنی ہوتا ہے شاگرد. شاگرد یا پھر چیلا یعنی کہ اسٹوڈنٹ کی بات ہو رہی ہے. تلمیذ وفا شعر غالب دم سے ان کے بہار غالب روشن سما مزار غالب بے بادہ ہوا ایاغ افسوس گل ہو گیا اب چراغ افسوس. تو اس کی آپ تشریح کریے اور تشریح میں لکھیے کہ صفی کہتے ہیں کہ وہ مرحوم غالب کے شاگرد اور یادگار تھے. وہ غالب کے وفا شعر شاگردوں میں سے ایک تھے. انہوں نے غالب کے مزار کی روشن شمع کہا جاتا ہے مگر افسوس کی آج وہ چراغ گل ہو گیا. تو یہ غالب کی مزار کی روشن شمع کسے کہا جاتا ہے؟ تو یہ بات ہو رہی ہے الطاف حسین حالی کی. اس کے بعد اگلا بند ہے اور اگلے بند میں انہوں نے کہا ہے کہ وہ خضر ادب ادیب مشاق فرخندہ سیر طبیب اخلاق. یہ جو طبیب لفظ آیا ہے طبیب کے کیا معنی ہوتے ہیں؟ طبیب کہتے ہیں معالج. یکتائے زماں وحید آفاق. آفاق لفظ جو ہے یہ افق کی جمع ہے. کس کی جمع ہے؟ افق کی جمع ہے آفاق. تو اور افق کے معنی کیا ہوتا ہے؟ افق کہتے ہیں آسمان کو. افق کے معنی ہوتا ہے آسمان اور آسمان کی ہی یہاں پر جمع ہے آفاق. گر نظم فرد نثر میں طاق پاکیزہ خیال پاک تینیت جس بزم میں ہو وہاں کی زینت. تو اس کی آپ تشریح کریے اور تشریح میں لکھیے کہ صفی کہتے ہیں کہ حالی ایک مشاق ادیب اور ادب کو نئی راہ سے روشناس کرانے والے تھے. وہ نیک طبیعت اور نیک سیرت کے مالک تھے. اللہ نے دنیا میں ان کو یکتا اور بے مثال بنایا تھا. نظم اور نثر دونوں میں ہی وہ لاجواب تھے. یعنی جو الطاف حسین حالی تھے انہوں نے نظم اور نثر دونوں چیزیں لکھی ہیں. وہ پاکیزہ اور پاک طبیعت کے انسان تھے. وہ جس بزم میں یعنی جس محفل میں موجود ہوتے اس کی زینت بن جاتے.
اس کے بعد اگلا بند ہے اور اگلے بند میں انہوں نے لکھا ہے کہ ختم اس پہ تھی واقعہ نگاری، تھا نظم میں لطف نثر آری، ہر گوشہ میں فیض اس کا جاری، ہر کشت رہین آب یاری، اندو ربا نشاط امید، نشاط کے معنی ہوتا ہے خوشی یا پھر مسرت بھی آپ کہہ سکتے ہیں، تو خوشی یا مسرت کہتے ہیں نشاط کو۔ فرحت افزا حیات جاوید، یہ جو حیات جاوید ہے یہ تصنیف ہے الطاف حسین حالی کی ہی، لیکن اس میں انہوں نے کس کے بارے میں بات کی ہے یہ بھی آپ کو پتا ہونا چاہیے۔ تو جو حیات جاوید ہے اس میں انہوں نے سر سید احمد خان، ایک نام آپ نے سنا ہوگا سر سید احمد خان، جنہوں نے علی گڑھ یونیورسٹی جو ہے اس کی بنیاد ڈالی تھی، سر سید احمد خان، تو انہی کے بارے میں انہی کی سوانح عمری ہے، جس جو بک ہے اس کا نام ہے حیات جاوید، اور اس حیات جاوید کو لکھنے والے ہیں الطاف حسین حالی۔ تو اب آپ اس کی تشریح کریے اور تشریح میں لکھیے کہ صفی کہتے ہیں کہ واقعہ نگاری کا سلسلہ حالی کی ذات پر ختم ہو جاتا ہے، ان کی نظم نثر سے بھی زیادہ سہل اور سادہ ہے، انہیں ہر صنف میں کمال حاصل تھا، ان کی شاعری سے افسردگی کے بجائے دلوں کو فرحت حاصل ہوتی تھی۔ اس کے بعد اگلا بند ہے اور اگلے بند میں انہوں نے کہا ہے کہ دنیا کا یہی ہے عام دستور، ہم بزم ہوں رفتہ رفتہ سب دور، سید کے جو 9 رتن تھے، جو 9 رتن ہے مشہور، یہ سید جو ہیں یہ سر سید کے احمد خان جو ہیں انہی کی بات ہو رہی ہے، تو سید کے جو 9 رتن ہیں مشہور، جن میں ایک فرد ذات مغفور، سب نظر اجل ہوئے وہ گوہر، اجل کے معنی ہوتا ہے موت، اجل کے معنی کیا ہوتا ہے موت، تو سب نظر اجل ہوئے وہ گوہر، دکھلا گئے اپنے اپنے جوہر۔ تو اس کی آپ تشریح کریے اور تشریح میں لکھیے کہ صفی کہتے ہیں کہ دنیا کا یہ دستور عام ہے کہ ایک جاتا ہے تو دوسرا اس کی جگہ لے لیتا ہے، سر سید کے 9 رتن جو سب سے زیادہ مشہور ہیں ان میں حالی کا مرتبہ زیادہ بلند تھا، افسوس کہ اس بزم کے سارے موتی اپنے فن کے جوہر دکھا کر فنا کو پا گئے، یعنی اس دنیا سے چلے گئے، ختم ہو گئے۔ اس کے بعد اگلا بند ہے اور اگلے بند میں انہوں نے کہا ہے کہ تھامے قدا جس جگہ وہی ہے، لیکن پیر مغاں نہیں ہے، ساغر ہے کہیں سبو کہیں ہے، دل در تا غم میں تا نشی ہیں، قومی وہ جہاز سارے ڈوبے، ڈوبا چاند اور تارے ڈوبے۔ تو اس کی آپ تشریح کریے اور تشریح میں لکھیے کہ صفی کہتے ہیں کہ اللہ کے حکم سے یہ دنیا جہاں تھی وہی ہے، مگر افسوس کی پیر مغاں کی کمی کا احساس ہوتا ہے، دل رنج و غم کے آغوش میں سما گیا ہے، اور دیکھتے ہی دیکھتے اس قوم کے سارے جہاز ڈوب گئے ہیں۔ اس کے بعد اگلا بند ہے اور اگلے بند میں انہوں نے کہا ہے کہ ہر چند سبھی یہ نام ور تھے، رفتار جہاں سے باخبر تھے، آزاد روئی کے راہ بر تھے، گویا کی چراغ راہ گزر تھے، خواجہ لیکن سبھوں میں گل تھا، پانی تھا مجاز صلح کل تھا۔ تو اس کی آپ تشریح کریے اور تشریح میں لکھیے کہ صفی کہتے ہیں کہ سر سید اور ان کے سارے رفقا، یعنی ان کے سارے دوست احباب جو تھے، جن میں حالی بھی شامل تھے، اپنی جگہ نامور تھے، ان کو قوم کے حالات سے آگاہی تھی، وہ آزادی کے دلدادہ اور اس راستے کے چراغ تھے، اس بزم میں حالی کی حیثیت ایک پھول جیسی تھی جو نرم دل اور صلح پسند تھا۔ اس کے بعد اگلا اور لاسٹ کا بند ہے جس میں انہوں نے کہا ہے دل خون کیا جب اس خبر نے، آنسو برسائے چشم تر نے، دل سے درخواست کی جگر نے، لکھی یہ صفی نوحہ گر نے۔ صفی یہ تخلص ہے اور ان کا اصل نام ہم جانتے ہیں کہ ان کا اصل نام کیا ہے، سید علی نقی زیدی، لیکن یہ صفی لکھنوی کے نام سے مشہور ہیں اور ان کا تخلص جو ہے وہ صفی ہے۔ تو لکھی یہ صفی نوحہ گر نے،
तारीख वफात ख्वाजा हाली, हस्ती हाली से अब है खाली। तो इसकी आप तशरीह करिए और तशरीह में लिखिए कि सफ़ी कहते हैं कि जब हाली के इंतकाल की खबर आम हुई, यानी सभी को इसके बारे में पता चला कि हाली का इंतकाल हो गया, उनकी मौत हो गई, तो आंखों से बेसाख्ता आंसू रवां हो गए और जिगर ने दिल से ये दरख्वास्त की कि हाली की तारीख वफात लिखी जाए। लिहाजा सफ़ी ने इस मिसरे की मार्फत उनका तारीख वफात निकाली। ये मिसरा क्या है, इसमें इन्होंने कहा है कि हस्ती हाली से अब है खाली। 1333 हिजरी मुताबिक 1914 ईस्वी, ये ईस्वी और हिजरी अलग होता है, लेकिन ये जब था 1914, जब ईस्वी चल रहा था, तब अगर हिजरी की बात करें तो हिजरी था 1333 हिजरी। तो इन्होंने ये दोनों चीज़ें इसी में इस शेर के हवाले से बताया है कि उनकी वफात कब हुई थी, अल्ताफ हुसैन हाली की। उन्होंने कहा है कि हस्ती हाली से अब है खाली, 1333 हिजरी मुताबिक 1914 ईस्वी। तो इस तरह आज हम लोगों ने जाना कि जो सफ़ी लखनवी ने मरसिया लिखा है, मरसियाए हाली, तो उसकी मुकम्मल तशरीह हमें कैसे करनी है ज़रूरी हवालों के साथ, और ये भी जाना कि मरसिया किसे कहते हैं बिल्कुल आसान लफ्ज़ों में। तो अगर आप इसकी PDF लेना चाहते हैं तो आप मेरे टेलीग्राम चैनल से भी जुड़ सकते हैं, जिसका नाम आओ सीखें विद AK है, और इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। तो आप वहां से डायरेक्ट ज्वाइन कर इस PDF को बिल्कुल फ्री ले सकते हैं। आई होप आपको ये चीज़ें पसंद आई हो और आपके लिए ये वीडियो यूजफुल हो। अगर पसंद आई हो तो आप इसे लाइक करिए, और अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें। और जो भी दोस्त आपके इंटर में हैं और उन्होंने ऑप्शनल सब्जेक्ट अगर उर्दू लिया हुआ है तो उन तक इसको शेयर कीजिए। और आपको ये वीडियो कैसी लगी, अपना फीडबैक हमें कमेंट के ज़रिए ज़रूर बताइए। थैंक यू। हमेशा खुश रहिए।